प्यारे काबिल और मेहनती तलबा व तालिबात, आपके इंतहाई काबिल एहतराम वालिदैन और भाई और बहन, वफाकी वज़रा, स्पेशल असिस्टेंट्स, एडवाइज़र्स, मोहतरमा शज़ा ख्वाजा और मेहमानान गिरामी, ख़वातीन हज़रात, अस्सलामु अलैकुम। आज जब मैं ये डॉक्यूमेंट्रीज देख रहा था तो मैं माजी में खो गया और मुझे वो दिन याद आए जब पाकिस्तान के अंदर अल्लाह ताला के फजल व करम से सिर्फ और सिर्फ मेरिट की बुनियाद पर जब मैं पंजाब का खादिम था तो लाखों लैपटॉप्स जो हमने तकसीम किए उसकी आपने एक झलक यहाँ पे देखी। और मुझे वो दिन याद आए जब इस मुल्क के अंदर, चूँकि मैं सुबह पंजाब में था, तो लाखों बच्चों और बच्चियों को सिर्फ और सिर्फ उनकी मेहनत की बलबूते पर उनको तालीमी वज़ाइफ पंजाब एजुकेशन एंडाउमेंट फंड से मिलते थे, पीफ। और मुझे इसमें कोई शक नहीं कि आज उनमें से हज़ारों कौम की बेटियां और बेटे वो डॉक्टर्स हैं, इंजीनियर्स हैं और हिस्टोरियंस हैं, टीचर्स हैं और पाकिस्तान के लिए बेपनाह वो पाकिस्तान की खिदमत कर रहे हैं और पाकिस्तान को रिटर्न कर रहे हैं। मुझे वो याद है दिन कि एक दिन मैं लाहौर में एक कौम की बेटी को मैं उनको ये लैपटॉप दे रहा था तो मैंने उनसे पूछा कान में, बेटी आपका कहाँ से ताल्लुक़ है? तो उसने कहा कि मेरा ताल्लुक़ चकवाल से है। तो मैंने पूछा कि आपके वालिद क्या करते हैं? उन्होंने कहा कि मेरे वालिद इस दुनिया से चले गए हैं। मैंने कहा आपकी वालदा क्या करती हैं? उन्होंने कहा मेरी वालदा भी इस दुनिया में नहीं है। तो मैंने कहा फिर आप किस तरह आपने अपना पढ़ाई लिखाई की? उन्होंने कहा कि हम 4 भाई बहन हैं, मेरा बड़ा भाई मजदूरी करता है और उसने मुझे लिखाने पढ़ाने के लिए हर चीज़ उसने कुर्बान की है। तो मैंने कहा कि आपका बेटी इरादा है? उसने कहा जी मैं इंशाअल्लाह मैं बड़ी होकर डॉक्टर बनूंगी, मरीज़ों की और दुखी इंसानियत की खिदमत करूंगी। मैं समझता हूं कि वो बेटी ज़रूर डॉक्टर बनी होगी और वो आज दुखी इंसानियत की खिदमत कर रही होगी। मेरे नौजवान इस कौम के, आप सब मुस्तकबिल हैं कौम के, कौम की तरक्की की, कौम की खुशहाली की कुंजी आज आपके हाथ में है। आज पाकिस्तान को आपसे तवक्को है। आप हमारे मुस्तकबिल की, दरख्शंदा मुस्तकबिल की ज़मानत हैं। तो मैं आपको आज ये कहना चाहता हूँ कि जब मैं इस तकरीब में ये डॉक्यूमेंट्री देख रहा था तो फिर मैं ये सोच रहा था कि जब मैं कहता था कि मैं इन बच्चों और बच्चियों को मैं उनके मेरिट की बुनियाद पर मैं लैपटॉप्स दे रहा हूँ, क्लाशनकोफ नहीं दे रहा, मैं समझता हूँ कि आज यही वो मौका है कि हमें कौम को, मेरा दिल चाहता है कि मैं कौम के हर बच्चे को ये देखें, ये आपके लिए लैपटॉप्स मशीन होगी, मेरे लिए मिशन है कि मैं इस मिशन को निभाऊं और मैं पूरे पाकिस्तान में कौम के एक एक बच्चे को मैं उसके हाथ में लैपटॉप दूं। ये वही ज़माना था कोविड का, जब कोविड आया तो तालीमी दरसगाहें बंद हो गईं, कारोबार बंद हो गया
اور یہ لیپ ٹاپ تھا جس کے ذریعے ہمارے لاکھوں بچے اور بچیاں وہ اپنے لیپ ٹاپ سے تعلیمی درسگاہوں سے وہ تعلیم حاصل کر رہی تھیں. انہی لیپ ٹاپ سے وہ فری لانسر بن گئے اور انہوں نے رزق حلال کمایا اور پاکستان میں اپنا نام بنایا. میں سمجھتا ہوں کہ آج جدید دور کے تقاضے ہیں کہ ہمیں انشاءاللہ قوم کے ہر بچے کو جس کے پاس علم ہے اور وہ محنت کرنا چاہتا ہے، ہم اپنا پیٹ کاٹیں، کچھ کریں، پورے پاکستان کے کروڑوں بچوں کو لیپ ٹاپ دیں اور پاکستان کو عظیم بنائیں. میرے نوجوان قوم کے عظیم طلباء طالبات، میں آپ کو آج جمعے کا دن ہے، آپ سب نے جمعہ بھی ادا کرنا ہے. اس کے بعد جو سویڈن میں جو قرآن کریم کی بے حرمتی ہوئی ہے اس کا بھی آپ نے آج پوری دنیا کو بتانا ہے کہ کوئی مسلمان یہ بے حرمتی برداشت نہیں کر سکتا. میں اس لیے آپ کو یہ آج کہنے آیا ہوں کہ میں نے اس بجٹ میں جو ابھی نیا سال شروع ہوا ہے 1 لاکھ لیپ ٹاپ اور رکھوایا آپ کے لیے، اور انشاءاللہ وہ صرف میرٹ پہ ملے گا. کوئی سفارش نہیں ہوگی، کوئی میری سفارش نہیں ہوگی، کسی وزیر کی سفارش نہیں ہوگی، کسی اور کی سفارش نہیں ہوگی. ایک سفارش ہوگی، وہ میرٹ کی. اس کے علاوہ کوئی سفارش نہیں ہوگی. 1 لاکھ لیپ ٹاپ جو پچھلا بجٹ تھا وہ اس کی آغاز آج ہو چکا، اور 1 لاکھ لیپ ٹاپ اگلے بجٹ میں انشاءاللہ رکھا گیا ہے جس کے لیے ہم نے اربوں روپے مختص کیے ہیں. اسی طریقے سے نوجوان بچوں کے لیے جو دیہاتوں میں ہیں ان کو ہم زرعی قرضے دیں گے انشاءاللہ، اور وہ 5 ارب روپے اس کے لیے رکھے گئے ہیں. اسی طریقے سے ہم نے اسکلڈ ڈیولپمنٹ کے لیے، ووکیشنل ٹریننگ کے لیے 5 ارب روپے ان کے لیے رکھے ہیں. میرے نوجوان قوم کے عظیم، قوم کے ستاروں، میں آپ کو یہ کہنا چاہتا ہوں، آپ محنت کریں گے، آپ عظیم بنیں گے، پاکستان کو عظیم بنائیں گے، اور جو ہمسایہ ملک ہے وہ آپ کی محنت سے انشاءاللہ مجھے پورا یقین ہے، مجھے دل سے یقین ہے، صمیم قلب ہے کہ آپ کی محنت سے ہمسایہ ملک کو ہم بہت پیچھے چھوڑیں گے اور پاکستان کو اس کا کھویا مقام دلوائیں گے انشاءاللہ. میں آخر میں ان سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں، وائس چانسلر صاحب کا اور پوری ٹیم کا. میرا بس چلے، یہ میری بات سن لیں، وسائل ہوں تو 1 لاکھ نہیں، میں قوم کے بیٹوں اور بیٹیوں کو 1 کروڑ لیپ ٹاپ دوں گا انشاءاللہ، اس لیے کہ اسی میں پاکستان کی ترقی اور خوشحالی ہے. اور یہاں پر اشعار سنائے گئے، میں اس شعر پر اپنی بات ختم کرتا ہوں کہ تمنا آبرو کی ہے اگر گلزار ہستی میں، تمنا آبرو کی ہے اگر گلزار ہستی میں، تو کانٹوں میں الجھ کر زندگی بسر کرنے کی سو کر لے. اور نہیں یہ شان خودداری چمن سے توڑ کر تجھ کو کوئی دستار میں رکھ لے، کوئی زیب گلو کر لے. اور جب اپنا قافلہ عزم و یقین سے نکلے گا، جب اپنا قافلہ عزم و یقین سے نکلے گا، جہاں سے چاہیں گے رستہ وہیں سے نکلے گا. اے وطن کی مٹی مجھے ایڑیاں رگڑنے دے، مجھے یقین ہے چشمہ یہیں سے نکلے گا. پاکستان پائندہ باد، قائد اعظم پائندہ باد. وزیر اعظم یوتھ پروگرام